अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? खैरियत से हैं? इंशाल्लाह अपना आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। लेकिन एज ऑलवेज रिकैप्चुलेशन बड़ी ज़रूरी है। हम जहाँ तक अभी तक हम पहुँच सके हैं, हमने देखा सीरत। जब हम ये लफ्ज़ बोलते हैं तो उससे हमारा मुराद क्या होती है? व्हाट इज़ द डेफिनेशन ऑफ द टर्म सीरा अकॉर्डिंग टू वेरियस स्कॉलर्स। सेकेंडली, अबुल हसन अली नदवी रहीमहुल्लाह के पॉइंट ऑफ व्यू के मुताबिक हम लोगों ने बात की थी कि वी विल हैव अ ब्रीफ कंपैरिजन ऑफ द हिस्ट्री बिफोर द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड आफ्टर द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एंड विल कीप ऑन comparing the situations that we are facing today with the सीरा of the holy prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। तो उस बेस के ऊपर हम लोगों ने फिर एक छोटा सा ब्रीफ सा हिस्ट्री का टच दिया था। उसके बाद हमने बात की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एंसेस्टर्स के हवाले से कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फैमिली बैकग्राउंड था वो कितना स्ट्रॉन्ग और सॉलिड था। और अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो चुना, इंतखाब किया अपने आखिरी और सबसे कॉम्प्रिहेंसिव पैगाम के लिए, जामे पैगाम के लिए, मुकम्मल पैगाम के लिए, तो अ, वो इंतखाब कितना परफेक्ट था। ठीक है। हमने देखा कुसई, और ये कुसई हैं ये हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के एंसेस्टर्स में से भी हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा का जो फैमिली ट्री ऊपर जाके मिलता है, ये कुसई पे जाके मिलता है। ठीक है। आज के हमारे इस सेशन में, क्योंकि हम हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की भी बात करेंगे, तो इसलिए ये चीज़ भी आप माइंड में रखिएगा। दूसरी हमने देखा हज़रत अब्दुल मनाफ जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग्रेट ग्रैंडफादर थे। हज़रत हाशिम जो थे, उनके बेटे अब्दुल मुत्तलिब थे, जिनकी परवरिश हाशिम के भाई मुत्तलिब ने की थी। उनको हमने देखा। फिर अब्दुल मुत्तलिब का जो रोल रहा मक्का मुकरमा के अंदर, वो हमने देखा। फिर अब्दुल मुत्तलिब के जो बेटे हैं अब्दुल्ला, उनके बारे में हमने देखा। और यहाँ पे जो मैप इस वक्त आप लोगों के सामने है, इस मैप में भी अब्दुल्ला का जो सफ़र है वो आपके सामने डिस्प्ले किया गया है। ठीक है जी। और यहीं पे हज़रत आमना का भी सफ़र है। और आमना जो थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर मदीना मुनव्वरा आई थी, ताकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके वालिद साहब की जो आखिरी आरामगाह है, जो कब्र है, वहाँ उनको दिखाई जा सके। तो ये तो वो बैकग्राउंड था जो अभी तक के सेशंस में हम लोगों ने पढ़ा है। और इस बैकग्राउंड के अंदर हमने बहुत सी चीज़ें जो हैं वो इंक्लूड भी की थी कि आज के दौर में हम किस तरह से बात कर सकते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस लाइफ पैटर्न में हमारे लिए क्या क्या सबक है। अब हम बात करते हैं सीरत की जो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है या जो टाइम लाइन है, उसके ऊपर आज हम बात करेंगे। ठीक है। बुनियादी तौर के ऊपर हम सीरत को दो बड़े हिस्सों में तकसीम करते हैं। एक नबूवत से पहले और दूसरा नबूवत के बाद। नबूवत से पहले का जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का हिस्सा है, उसको जो है ना, हम लोग देखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले की तारीख भी हम लोग देखते हैं, और आपकी पैदाइश के बाद की भी तारीख देखते हैं। ये दो बड़े सेगमेंट्स हो जाते हैं। अभी आप लोगों के सामने जो स्क्रीन पे शो हो रहा है, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का वो हिस्सा है जो नबूवत से पहले का हिस्सा है। ठीक है। और इसमें जो मशहूर मशहूर चीज़ें हैं ना, वो ये आप लोगों के सामने ये 13 चीज़ें बड़ी मशहूर हैं। ठीक। जैसे हरब फिजार हो गई। ये मैं थोड़ा सा आपको एक मैप की शक्ल में थोड़ा सा कोशिश करूंगा कि हम उसको समझ सकें कि हरब फिजार क्या था, क्यों हुआ था, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कंट्रीब्यूशन इसमें क्या था, एंड हाउ हरब फिजार लेड टू हल्फुल फुजूल। इसके दो रीजंस आते हैं हिस्ट्री में हल्फुल फजूल के, ये भी हम बात करेंगे।
اور پھر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پروفیشن کی بات آئے گی تو عام طور کے اوپر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو ٹریولز ہوتے ہیں اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر کیا اور میسرا ان کے ساتھ تھے اور واپس آئے، انہوں نے ایک رپورٹ دی، حضرت خدیجہ جو تھیں وہ متاثر ہوئیں اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایز پر دا نام آف دا ڈے پروپوز کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ لیکن وہ سفر کون کون سے علاقوں کے تھے، کتنے تھے، تاریخ کی کتابوں میں، سیرت کی کتابوں میں ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کن کن علاقوں کا سفر کیا ہے۔ اور یہاں سے قرآن کے اوپر ہمارا ایمان اور زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے، کیونکہ بہت سی ایسی چیزیں قرآن میں آم، بحری طوفانوں کے حوالے سے ہیں، جیسے ظلمات فوق ظلمات ہے نا۔ آ، تو بہرحال تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسفار میں آتا ہے کہ کبھی انہوں نے سمندر کا سفر نہیں کیا، لیکن وہ اتنی بڑی ڈسکرپشن کیسے انہوں نے کر دی۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو ہم اس سیگمنٹ میں پڑھتے ہیں۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، ہم جو بھی چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اس سیگمنٹ میں پڑھتے ہیں نا، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے سے پہلے کی ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ اس کو یوں سمجھ سکتے ہیں کہ بالکل ایگزیکٹ انفارمیشن وداؤٹ اینی ڈاؤٹ ہمارے پاس ہو۔ یہ بھی ایک بہت بڑا کمال ہے ہمارے جو محدثین گزرے، جو سیرت نگار گزرے، ان کا ایک بہت بڑا کمال ہے یہ، ٹھیک ہے۔ لیکن اس کا وہ لیول آف پریزرویشن یا وہ لیول آف اوتھینٹسٹی شاید نہیں ہے جو حدیث کے حوالے سے ہے۔ اس کی بھی ایک بہت خاص وجہ ہے، وہ میں آپ کے ساتھ ابھی جب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برتھ کی بات کریں گے تو پھر میں آپ کو انشاءاللہ بتاؤں گا، ٹھیک ہے جی۔ دوسرا جو سیگمنٹ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا، نبوت کے بعد کا، اس کو ہم دو حصوں میں تقسیم کرتے ہیں، ایک ہجرت سے پہلے کا اور دوسرا ہجرت سے بعد کا، مائگریشن۔ ایک سب سے بڑا ٹرننگ پوائنٹ تھا، اور شاید کسی آتھر کی میں نے ایک بات پڑھی تھی، انہوں نے کہا کہ انسانی تاریخ کا اگر سب سے سینسٹیو اور رسکی پوائنٹ ہم دیکھیں، سب سے خطرناک ایڈونچر ہم دیکھیں اگر ہیومن ہسٹری میں، تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہجرت ہے۔ وہاں سے صرف ایک معاشرہ نہیں بدلا، ایک دنیا بدلی تھی۔ بہرحال وہ کیسے بدلی تھی اس کو بھی ہم دیکھیں گے، اور اس میں بھی ہمارے پاس جو بڑے بڑے انسیڈنٹس ہیں وہ یہ 13-14 کے قریب انسیڈنٹس آتے ہیں، اور ہماری لائف میں بھی نا ایسا ہی ہوتا ہے۔ آپ یہ دیکھ لیجئے، پہلی وہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، اس کے بعد جو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کنسول کیا، ورقہ بن نوفل کے پاس لے کے گئیں حضرت خدیجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اب اپنے قریب ترین لوگوں کو پیغام دیا، اللہ تعالیٰ کی دعوت دی، تبلیغ کی، تو لوگ کنورٹ ہونا شروع ہو گئے، ٹھیک ہے۔ اور یہ ایک حیرت کی بات ہے کہ ہم میں سے جب کوئی بندہ نا کوئی ایک نیا پروجیکٹ یا کوئی ایک نئی سوچ کسی کے سامنے پریزنٹ کرے گا، تو ہمارے سب سے بڑے مخالف ہمارے قریب ترین لوگ ہوتے ہیں۔ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کریکٹر اتنا سٹرونگ تھا کہ جو ان کے جتنا زیادہ قریب رہتا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، اس نے اتنا ہی جلدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو قبول کر لیا۔ یہ ایک بڑی حیرت کی بات ہے سیرت میں، ہمیں اس پہ بڑا غور کرنا چاہیے، کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ خیر، تو اس میں ہم دیکھیں گے کہ جو ارلی ریورٹس تھے، جو شروع میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لائے، آپ اس لسٹ کو دیکھیں، حضرت خدیجہ ہو گئیں، حضرت ابو بکر ہو گئے، حضرت علی ہو گئے، یہ وہ لوگ ہیں جو قریب ترین ہیں۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو گئے، جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی یک بعد دیگرے دو صاحبزادیوں کے ساتھ کا ان کے ساتھ نکاح کرایا، حضرت رقیہ اور حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔
ٹھیک ہے. حضرت زینب جو تھیں وہ ابو العاص کے نکاح میں تھیں، اور ان کی بھی ایک بڑی ہسٹری ہے، لیکن جب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بچوں کی بات کریں گے، اولاد کی، تو پھر ہم انشاءاللہ اس کے اوپر ڈیٹیل سے بات کریں گے. پھر چوتھی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے. اب اسی دوران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسا نہیں کیا کہ ریولیشن آ گئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رائٹ فرام دا بگننگ سارے محاذ کھول لیے ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑا اسٹریٹجیکلی اللہ تعالیٰ کے پیغام کو لے کر چلے ہیں، اور یہ بھی وحی کے ذریعے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے اوپر ترغیب دی گئی. انذر عشیرتک الاقربین، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو اوپن پریچنگ کا حکم ہوا تھا، تو اس سے پہلے کہا گیا کہ آپ اپنے خاندان کے لوگوں کو پہلے اسلام کی طرف دعوت دیں، ان کو ڈرائیں. ٹھیک ہے جی. پھر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبلیغ کر رہے تھے تو آبویسلی قریش کو تو نظر آ رہا تھا کہ ان کا ریلیجیس اور جو پولیٹیکل اور جو فائنینشیل پریسٹیج یہ مکہ مکرمہ میں انجوائے کر رہے ہیں، تو یہ تو بتوں کی وجہ سے ہے. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو کہہ رہے ہیں کہ بتوں کی پوجا بالکل ہم نے سرے سے چھوڑ دینی ہے. تو اگر ایسا ہو گیا تو یہ تو مسئلہ ہو جائے گا بہت زیادہ. ٹھیک ہے. تو ظاہر ہے ان کا رسپانس جو تھا ایز ایکسپیکٹڈ بڑا رف قسم کا رسپانس تھا ان کا. نیگیشن تھی، ایون ایبسٹریکشن تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو روکنے کی کوششیں تھیں. تو اس کے اوپر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح سے رسپانس کیا اور اپنے صحابہ کو کس طرح بتایا، یہ ہمارا ایک اگلا پوائنٹ ہوگا. اور اسی میں جب بہت سی چیزیں آؤٹ آف کنٹرول ہوتی چلی گئیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ڈیسٹینیشن سجیسٹ کی صحابہ کرام کو کہ آپ فلاں علاقے میں ہجرت کر جائیں. وہ سلیکشن کیسے ہوئی تھی، اس کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا چیزیں نظر آ رہی تھیں، اور یہ اسٹریٹجک پوائنٹ کیوں رکھا گیا، یہ بھی ہمارا ایک کوشچن ہوگا. پھر جب قریش کے لوگوں نے دیکھا کہ ہماری دال تو گل نہیں رہی، ہم کسی طرح سے بھی مسلمانوں کو پریچنگ سے نہیں روک پا رہے، پریکٹس سے نہیں روک پا رہے، تو سوشل بائیکاٹ ہوا جو 3 سال جاری رہا. اس کے بعد ایئر آف گریف آیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایئر آف گریف سے نکلے تو ہمت نہیں ہاری، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طائف کی طرف گئے. اب یہ بھی ایک بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے کہ طائف ہی کیوں گئے. ٹھیک ہے. آ، یہ بھی ہم انشاءاللہ بات کریں گے، تو آپ کو اس طرح سے تھرو دا میپس سمجھانے کی کوشش کریں گے کہ اس وقت جو پولیٹیکل جو سچویشنز تھیں یا جو اکنامیکل سچویشنز تھیں، اور اس کے علاوہ جو وہاں پہ قبائل ایک ٹرائبل سسٹم تھا، تو ان ٹرائبز میں حوازن اور ثقیف یہ جو طائف کے قریب رہتے تھے، ان کی کیا حالات وغیرہ تھے، تو یہ ہم انشاءاللہ اس یہاں پہ آ کے ڈسکس کریں گے. یہ پورا 2 دن لے گا ہمارا یہ چیپٹر طائف والا. پھر طائف سے واپس آئے تو اللہ تعالیٰ نے کنسول کیا معراج کے ذریعے. اور معراج کی ڈیٹیل ہمیں قرآن میں بہت زیادہ نہیں ملتی، لیکن احادیث میں ملتی ہے. قرآن میں ایک آیت ہے، سبحان الذی اسریٰ بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا. تو یہ سورہ بنی اسرائیل کی جو پہلی آیت ہے، اس میں ہمیں معراج، اسراء اور معراج کے بارے میں پتہ چلتا ہے. لیکن ایک بڑا دلچسپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا یہ ایک فیز گزرا ہے. اور جب معراج سے واپس آئے تو پلیجز ہوئے. یہ جو 3 سال ایئر آف گریف کے بعد رہے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف اور مسلمانوں کی ہسٹری میں بہت بڑا چینج ہے. اب یہاں پہ تیسرا جو آتا ہے وہ مائگریشن اور اس سے آگے کے انسیڈنٹس ہیں، اور وہ تو پوری ایک بہت بڑی ڈیٹیل ہے جہاں سے ہماری مغازی عام طور کے اوپر جسے ہم کہتے ہیں وہ سٹارٹ ہوتی ہے. تو وہ یہ 3 سیگمنٹس ہیں. ٹھیک ہے. اس کو اگر تھوڑا سا ہم یوں سمجھیں، تھوڑا سا آج کے دور میں اگر ہم سیرت کو سمجھنا چاہ رہے ہیں، تو اس کو ہم یوں سمجھ سکتے ہیں. یہ جسٹ ایک سجیشن ہے. ٹھیک ہے. یہ کوئی اوتھینٹک بات، آپ اس کو اگر ماننا چاہیں تو آپ کی مرضی، لیکن
जो बज़ाहिर नज़र आता है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी की इस डिवीज़न से, तो हमें ये नज़र में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का ये जो सेगमेंट रहा है ना, ये जो आपने इस ग्रीन बॉक्स में अभी आप देख रहे हैं, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ का इंडिविजुअल सेगमेंट ज्यादा रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग्रूमिंग, अल्लाह ताला ने अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फादर नहीं हैं। 6 साल की उम्र में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदर भी विसाल कर गई। 8 साल की उम्र में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा भी दुनिया से चले गए। ठीक है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके चचा अबू तालिब के हवाले कर गए, क्योंकि अबू तालिब जो थे ये अब्दुल्लाह के हकीकी भाई थे। हकीकी भाई किस तरह से थे? अब्दुल मुत्तलिब ने बहुत सी शादियां की थी, उनके 10-12 बेटे थे, बेटियां भी थी। ठीक है। लेकिन अब्दुल्ला और अबू तालिब जो थे, ये अब्दुल मुत्तलिब की एक ही वाइफ में से थे। ये बिल्कुल सगे भाई थे, बाप भी एक, माँ भी एक। बाकी जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे, जैसे हज़रत हमज़ा हो गए, हज़रत अब्बास हो गए, ये लोग अब्दुल मुत्तलिब की दूसरी वाइफ्स में से थे। ठीक है। हज़रत हमज़ा तो वो खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एज फेलो थे। खैर, तो इसलिए अब्दुल अब्दुल मुत्तलिब जो थे, जब उनका विसाल होने लगा तो उन्होंने अबू तालिब से वसीयत की उनको कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्याल आपने रखना है। ठीक है। तो ये एक बड़ा नाउन सा फैक्टर। तो ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग्रूमिंग, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पर्सनल जो लाइफ थी वो कुछ इस तरह से थी। और इस पर्सनल लाइफ के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सोशल बिहेवियर भी हमें नजर में आता है। इन्नी लबिस्तु फीकुम मलिया, मैं एक मुद्दत तक तुम लोगों के बीच में रहा हूँ, मेरे अंदर कोई ऐब नजर आया? मेरे अंदर कोई फॉल बैक या मेरे अंदर कोई ड्रॉबैक या कुछ इस तरह की चीज नजर आई जो एक अच्छे इंसान के अंदर नहीं होनी चाहिए? तो ऑब्वियसली यही कहा गया कि नहीं जी, आप में तो किसी किस्म का कोई ऐब नहीं। इवन यहाँ तक भी देख लें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में अल्लाह ताला ने एक मक्का वालों के जहन में एक अजीब बात डाली कि इनकी जो नशो नुमा है, जो ग्रोथ है बच्चों की, उसके लिए बच्चों को गांव में और नेचर के करीब रखा जाए। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जो जगह सिलेक्ट की गई वो बनु साद थी। बनु साद हवाजिन कबीले का एक छोटी सी शाख थी, और ये हवाजिन कबीले में इधर ताइफ के इर्द गिर्द कहीं रहते थे। अब ये बड़ी अजीब बात है, आप इसको गौर से देखेंगे अगर, तो फतेह मक्का के बाद जो सबसे बड़ा कबीला था मक्का मुकरमा के अंदर, मिलिट्री फोर्स सबसे बड़ी थी, इकोनॉमिक फोर्स सबसे बड़ी थी, सुपर पावर थी अरब पेनिनसुला की, उसको कंकर करने के बाद जो मुसलमानों को सबसे बड़ा चैलेंज किसी ने पेश किया, तो वो हवाजिन और सकीफ के लोग थे, जिन्होंने हुनैन और गजवा ताइफ के दौरान मुसलमानों को बहुत बड़ा जो है ना वो एक धचका दिया था। ठीक है। अब इससे हम इमेजिन कर सकते हैं कि अल्लाह ताला ने किस तरह का इंतजाम किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग्रोमिंग का। ठीक हो गया जी। अब होपफुली मैं थोड़ी चीज़ें आप लोगों के सामने क्लियर हो रही हैं, और मुझे भी कुछ अल्लाह ने चाहा तो कुछ और चीज़ें भी इंशाल्लाह समझ में आ जाएंगी, लेकिन होपफुली अभी तक हम बातें समझ रहे हैं। अब वन बाय वन हम शुरू करते हैं। ठीक है। वन बाय वन में ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बर्थ थी ये कब हुई? ठीक है। उलमा का इसमें इख्तलाफ है। कुछ कहते हैं 9 रबीउल अव्वल है, कुछ कहते हैं 12 रबीउल अव्वल है, कुछ इवन रबीउल अव्वल के अलावा कुछ महीने सजेस्ट करते हैं। ठीक है। तो ऐसा क्यों है?
ह्यूमन हिस्ट्री की सबसे इम्पोर्टेंट पर्सनालिटी की डेट ऑफ बर्थ को अल्लाह ताला ने तारीख का हिस्सा नहीं बनाया। ये सोचने की बात है। इसमें भी हमारे लिए एक सादा सा पैगाम है कि किसी की डेट ऑफ बर्थ, किसी की डेट ऑफ डिमाइस उतना मैटर नहीं करती जितना एक विजन और मिशन मैटर करता है। ठीक है। हम बर्थ सेलिब्रेट कर लेते हैं, हम डिमाइस सेलिब्रेट कर लेते हैं, हम केक काट लेते हैं, हम बहुत कुछ कर लेते हैं, लेकिन वो विजन, वो मिशन, वो मकसद, वो पैगाम हमारी नज़र से ओझल हो जाता है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए। और हम हर वो काम करते हैं जिससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया। ठीक है। तो ये छोटी सी समझने वाली बात है। अब एक मुझे और भी इंसिडेंट याद आ रहा है। खैर, बहरहाल वो इंसिडेंट बहुत दूर निकल जाएगा, फिर हमारी बातें जो हैं, बातें तो करने को बहुत हैं। तो हम आज के ये जो इवेंट्स हैं ना, ये जो 13 इवेंट्स हमारे फर्स्ट बॉक्स में हैं, हम इनको कोशिश करेंगे कि आज हम इन्हें कंप्लीटली कवर कर लें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बर्थ हुई, तो एज पर कस्टम फैसला किया गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मक्का मुकरमा से दूर भेजना है। उसकी बहुत सी वजहें थीं। एक वजह उसकी क्या थी कि मक्का मुकरमा एक मेट्रोपॉलिटन शहर है। ठीक है, इसकी पॉपुलेशन में कुरैश और बनु हाशिम के अलावा ज़्यादा रेजिडेंट्स नहीं हैं, यहाँ के यही लोग हैं। लेकिन खाना काबा को विज़िट करने के लिए पूरे अरब पेनिनसुला से लोग आते हैं। और जो रिलीजियसली खाना काबा को विजिट नहीं करना चाहते, वो ट्रेड के लिए खाना काबा में आते हैं। जब वो खाना काबा में आएंगे, वो अपनी जबान बोलेंगे। बच्चा जब दूसरी जबान सुनेगा, कोई भी छोटा बच्चा, तो छोटे बच्चों के अंदर अल्लाह ताला ने ये सलाहियत रखी होती है। अभी एक शायद मैंने किसी साइकोलॉजिस्ट का एक आर्टिकल भी मेरी नज़र से गुजरा था। उसने कहा था कि एक बच्चा जो है वो अपनी एज में 4 जबानें एट अ टाइम सुन सकता है। ठीक है, और सीख सकता है, सॉरी। तो ऑब्वियसली यही होना था कि अगर वो एक गैर खालिस जुबान सुनेगा, कोई भी बच्चा मक्का मुकरमा के अंदर, तो उसकी अरबी खालिस नहीं रहेगी। और ये तो वो चीज़ है जिसकी वजह से हम अरब्स हैं और बाकी सारी दुनिया आजम है। ठीक है। तो पहली चीज तो ये है कि अरब की लैंग्वेज को प्योर रखने के लिए बच्चों को, जो उनका लर्निंग का फेज होता है, उसमें बच्चों को मक्का मुकरमा से दूर रख दिया जाता है। अब हम अपनी सोसाइटी के साथ बच्चों को थोड़ा सा हम एनालाइज करके देख लेते हैं। हमारा सारा एजुकेशनल सिस्टम, हमारा सारा ऑफिशियल लैंग्वेज जो है वो इंग्लिश है। ठीक है। तो बच्चा ऑब्वियसली स्कूल में जाएगा, उसने अलिफ बे भी सीखनी है, उसने ए बी बी सी भी सीखनी है, और उसने मजहबी तौर के ऊपर कुरान को भी अरबी में पढ़ना है। तो ये 3 जबानें हैं। वो बेचारा आधा तीतर आधा बटेर हो जाता है, और सारी जिंदगी वो इसी कश्मकश में रहता है कि यार मैंने जबानें सीखनी है या मैंने सब्जेक्ट सीखना है। परेशान रहता है। तो उस एज के दौरान मक्का के लोगों ने, अल्लाह ताला ने ये इंतज़ाम किया कि ये डिसाइड किया कि हम अरब के लोग जो हैं वो पहले, सबसे पहले फोकस करेंगे बच्चे अरबी सीखें। अरबी सीखने के 2 तरीके हो सकते हैं। या तो हम खाना का मक्का मुकरमा को सील कर दें कि मक्का में अरब्स के अलावा कोई भी ना आए, लेकिन उससे ऑब्वियसली आपका जो फाइनेंशियल सिस्टम है वो सारा का सारा कोलैप्स कर जाएगा। दूसरा तरीका ये हो सकता है कि आप बच्चों को बोर्डिंग में भेज दें। जैसे पाकिस्तान के चांद बाग में आप देख लें, क्रिसेंट, आप कॉलेज देख लें लाहौर का, लॉरेंस कॉलेज मरी का देख लें, इस तरह के बोर्डिंग्स में आप भेज दें बच्चों को, और वहाँ पे वो जो भी सिविलाइजेशन और लैंग्वेज सीखें सीखें।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو سلیکٹ ہوا وہ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سلیکٹ کیا گیا، جو لانگ رن میں آ کے مسلمان ہو گئی تھیں۔ ان کے اپنے جو تھے وہ عبداللہ، شیمہ، حذیفہ، یہ تین بیٹے تھے، اور ایک اور بھی تھیں شاید، حذیفہ جو تھیں، حذافہ بھی شاید ایک تھیں، ان کو ہی خیر حذافہ تو اور تھیں۔ عبداللہ اور شیمہ جو تھے یہ دو بھائی بہن بھائی جو تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رضاعی بھائیوں میں، بہن بھائیوں میں، یہ بعد میں آ کے مسلمان بھی ہوئے، اور حضرت شیمہ جو تھیں یہ بنو حوازن کے ساتھ غزوہ حنین میں قید ہو کے آ گئی تھیں، اور انہی کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حوازن کے تقریباً 4,000 یا 6,000 پریزنرز کو آزاد کر دیا تھا۔ تو پہلی چیز جس کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ سے دور بھیجا گیا وہ زبان تھی۔ دوسری چیز، جو بھی میٹروپولیٹن سٹی ہوتی ہے وہاں پہ فیمنز بہت زیادہ ہوتے ہیں، بیماریاں، وبائیں، پریشانیاں، ٹھیک ہے؟ تو آج کل جس طرح سے ہم بیماریوں سے بچنے کے لیے ویکسینیشنز وغیرہ کرواتے ہیں، بچوں کے حفاظتی انجیکشنز لگواتے ہیں، اس زمانے میں لوگ اپنے بچوں کو ایسی جگہوں سے دور بھیج دیتے تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دور چلے گئے۔ تیسری چیز جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو سعد میں رہ کر سیکھی وہ تھی عرب سویلائزیشن، کہ عرب اصل میں ان کی شناخت کیا ہے، ان کا رکھ رکھاؤ کیا ہے، ان کی تہذیب کیا ہے۔ یہ تہذیب بڑی ضروری چیز ہوتی ہے، اس کو کبھی بھی جو ہے نا وہ اپنی زندگی میں سے نکالنا نہیں چاہیے۔ ایجوکیشن کا سب سے بڑا مقصد بھی یہی ہوتا ہے، ٹرانسفر آف یور مورل ویلیوز اینڈ ایتھکس ٹو دا نیکسٹ جنریشن۔ لیکن ہم دیکھیں کہ ہم جس نسل سے تعلق رکھتے ہیں، ہم نے آگے والی نسل کو کیا ٹرانسفر کیا ہے، تو تھوڑا سا ہمیں شرمندگی ہوتی ہے کہ، اور شاید پورے گلوب میں ہی یہ ہے، جو جین زی اور جین الفا وغیرہ آئے ہیں نا، تو پورے گلوب میں ہی یہ کچھ رولا وغیرہ پڑا ہوا ہے۔ بہرحال تو تین چیزیں آپ کے سامنے آ گئی۔ نمبر ایک، فزیکل ہیلتھ، سوری فزیکل ہیلتھ پہ ابھی بات میں نے نہیں کی۔ نمبر ایک آپ کی لینگویج، نمبر دو آپ کی سویلائزیشن، نمبر تین آپ کی بیماریوں سے بچاؤ۔ چوتھی چیز جو فزیکل ہیلتھ آ رہی ہے، تو اس میں یہ ہے کہ بچہ جب کھلے ماحول میں رہے گا آبویسلی بھاگے دوڑے گا، اسے بہت سے ٹف سچویشنز کو فیس کرنا پڑے گا، تو وہ فزیکلی بھی اور مینٹلی بھی بڑا اسٹرونگ ہو جائے گا۔ ایک چیز جو کہیں میں نے پڑھی تھی، انہوں نے بڑی خاص لکھی، انہوں نے کہا کہ فیملی میں ہر بچہ جو ہے اس کو کبھی پھپھو لاڈ کر رہی ہے، کبھی چاچا لاڈ کر رہا ہے، کبھی تایا لاڈ کر رہا ہے، کبھی دادو لاڈ کر رہی ہیں، تو وہ لاڈ لاڈ میں جب پلے گا تو لائف کی جو سختیاں ہیں وہ برداشت کرنے کا، فیس کرنے کا اس کے اندر حوصلہ پیدا نہیں ہوگا۔ تو ایک بڑا آبجیکٹو اس کا یہ بھی ہوتا ہے کہ بچہ زیادہ لاڈ پیار کے ماحول میں نہ رہے، تھوڑی سی ہلکی پھلکی سی اس کو سختی بھی فیس کرنی چاہیے، تاکہ ان دا لانگ رن اگر لائف میں کوئی پرابلم آتا ہے تو وہ ڈپریشن میں نہ چلا جائے، وہ پریشان نہ ہو جائے، وہ بے چین نہ ہو جائے۔ انکریجمنٹ اپنی جگہ کے اوپر ہے، بلا وجہ ڈانٹ ڈپٹ اور بلا وجہ سختی سے بچنا اپنی جگہ پہ ہے، لیکن ایک ایسی نیچرل قسم کی جو سختی ہے نا، سروائیول آف دا فٹسٹ ہے نا دنیا، تو بچے کو فٹ رکھنے کے لیے سم ٹائمز ایسی سچویشنز میں رکھنا ضروری ہوتا ہے۔ تو یہ وہ پوری نیچرل گرومنگ ہو رہی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے کتنا بڑا انتظام کیا آپ سمجھ سکتے ہیں۔ اسی میں پھر ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو رضاعی والدین تھے، فوسٹر پیرنٹس، حضرت حلیمہ کا دودھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیا، حضرت صوبیہ کا دودھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، اللہ تعالیٰ نے انہیں اس سے رزق عطا فرمایا، تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فوسٹر پیرنٹس آ گئے۔ اب یہاں پہ ہمیں ایک اور چیز سمجھ میں آتی ہے کہ ہمارا پیرنٹس کے ساتھ بیہیویئر کیا ہونا چاہیے۔ حارث
जो हज़रत हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के शोहर थे, ये इनकी बहुत कम मुलाकातें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नरेट की जाती हैं। लेकिन एक मुख्तसर सी मुलाकात का एक मैंने आज ही पढ़ा, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर कहने लगे, आप क्या कहते हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि भाई अल्लाह एक हैं, वही हर चीज़ के मालिक व खालिक हैं। उन्होंने कलमा पढ़ा, मुसलमान हो गए। हज़रत हलीमा सादिया जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती थी, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर इस्तकबाल फरमाते थे और अपनी चादर उनके लिए बिछाते थे कि अम्मा जान, और उनको अपनी अम्मी कहते थे, अम्मा जान कहते थे हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कि आप यहाँ पे तशरीफ़ रखें। एक इंसिडेंट मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि इवन अपने सिबलिंग्स के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना ख्याल रख कि हवाज़िन में 6,000 के करीब शायद प्रिजनर्स ऑफ वॉर आए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने। तो उसमें हज़रत शैमा भी थी। इंट्रोडक्शन करवाया उन्होंने तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको पहचान गए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उनकी वजह से जो सारे प्रिजनर्स ऑफ वॉर थे, साहबा किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन से उन्होंने रिक्वेस्ट की। तो साहबा किराम ने हज़रत शमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के तवस्सुत से उन 6,000 प्रिजनर्स को आज़ाद कर दिया। कितनी बड़ी बात है। हम किस तरह से अपने रिलेशंस निभाते हैं, अगर हम ये कंपैरिजन करते हैं। हालांकि रसूलुल्लाह मैक्सिमम जो किसी भी हर सीरत की किताबों में आता है ना कि कितना अरसा हज़रत हलीमा के साथ रहे, तो मैक्सिमम टाइम 6 साल का आ रहा है। वैसे तो मशहूर है 4 साल रहती हैं, और 4 साल रहे, सही भी यही है। लेकिन एक आध रिवायत बाज किताबों में ये भी आता है कि वो 6 साल हज़रत हलीमा सादिया के पास रहे। इसी दौरान शक सदर का भी वाक़या हुआ। वो मैं नेक्स्ट सेशन में इंशाल्लाह आपको बताऊंगा वो क्या था। जब वो वापस आए हज़रत आमना के पास, ये इनको लेके मदीना मुनव्वरा गई, वापसी पे इनका भी विसाल हो गया, और उम्मे ऐमन इनको लेके इनके दादा अब्दुल मुत्तलिब के पास आ गए। अब्दुल मुत्तलिब मक्का मुकरमा के सरदार हैं। इनके लिए एक ख़ास सीट रखी होती थी खाना काबा के साथ, ठीक है, हजून में, या जहाँ पे इनकी तदफीन हुई थी। और वहाँ पे कोई और नहीं बैठ सकता था उनकी सीट के ऊपर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इजाज़त थी कि आप बैठ सकते हैं। एक मरतबा कोई ऊँट गुम हुआ। अब इनका बहुत अजीब रिलेशन था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। एक मरतबा एक ऊँट गुम हो गया इनका मक्का मुकरमा में, किसी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंकल्स में से किसी का। तो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, और उनका मानना ये था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी काम करते हैं एट वेरी यंग एज, 5-6 साल की उम्र में, जो भी काम करते हैं वो उसमें कामयाब रहते हैं, वो नाकाम नहीं लौटते, और ये ढूंढ के ले आएंगे ऊँट को। इमेजिन कर सकते हैं 5-6 साल के बच्चे के ऊपर। मैं अल्फाज के लिए मैं माफी चाहूंगा। 5-6 साल रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र है, और बड़े बड़े मक्का के सरदार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ट्रस्ट कर रहे हैं कि यार जो काम हम इनको देंगे वो काम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर लेंगे, ठीक है। तो हजरत अब्दुल मुत्तलिब को जब पता चला कि इन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा है, तो सबकी एक्सप्लेनेशन काल की, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों भेजा गया? ठीक है, अगर इन्हें कुछ हो जाता तो मैंने छोड़ना नहीं था तुम में से किसी को। अगर यूं समझ लें हमारे आजकल के पेरेंट्स की अगर हम बात करें, तो मैं तुम लोगों की खाल उधेड़ देता अगर इनको कुछ हो जाता। तो ये इस किस्म का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इनका रिलेशन है। और कहा यह जाता है कि जब कहीं जाते, साथ लेके जाते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, सोना होता तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ रखते थे। वे ऑलमोस्ट 24/7 रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो अब्दुल मुत्तलिब के साथ ही होते थे। लेकिन जब इनका विसाल होने लगा तो ये अबू तालिब के पास आ गए। अब यहाँ पे जब आए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10-12 साल की उम्र में मक्का मुकरमा के लोगों के जानवर चराना शुरू कर दिए, मेडोज में ले जाके।
اور قراरीत آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے میں بعض روایات آتی ہیں کہ قراरीت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے جانور گریزنگ کے لیے اس کے لیے لے جاتے تھے، اور یہ ایک بڑا معزز پروفیشن تھا بائی دا وے۔ ٹھیک ہے جی۔ کیٹل فارمنگ تو ہر بندہ نہیں کر سکتا تھا، تو البتہ یہ تھا کہ انیشیلی وہ لوگوں کے جانور چرانے کے لیے لے جاتے تھے۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ کسی غزوہ سے واپس آ رہے تھے، تو راستے میں کہیں کوئی درخت نظر آیا جس کو ہم شہتوت نہیں کہتے، اس طرح کا کوئی درخت تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کو بتایا کہ اس میں جو بالکل سیاہ ہو جاتے ہیں نا، وہ بہت زیادہ مزے کے ہوتے ہیں۔ وہ شہتوت تھے یا گرنڈے تھے یا کیا تھا؟ تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ آپ کو کیسے پتا تھا؟ انہوں نے کہا جب میں بچپن میں لوگوں کی جانور بکریاں وغیرہ چرایا کرتا تھا تو اس وقت میں یہ کھایا کرتا تھا، تو وہ تجربہ مجھے ہے کہ کیا چیز کتنے مزے کی ہوتی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی میموری بھی جو تھی وہ کتنی اسٹرانگ تھی۔ ہمیں 5-6 سال کی عمر میں تو کیا، ہمیں تو شاید اپنے کالج اور یونیورسٹی کی بھی بہت سی باتیں یاد نہیں رہتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایکسپیرینس بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اسی دوران پھر ہوا کچھ یوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا پروفیشن سوئچ کیا، تجارت کی طرف آ گئے ابو طالب کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ تو اور اس تجارت کی طرف آنے سے پہلے ابو طالب کے ساتھ ہی ان کا ایک اور بھی انسیڈنٹ ہوا جو بحیرہ راہب کے ساتھ تھا۔ اس نے ان کو بسرا میں اس نے ان کو دیکھا، پہچان لیا اور کہا کہ اس کو آگے نہ لے کے جائیں، ان کو واپس مکہ مکرمہ لے جائیں، ورنہ آگے شام کے لوگ ہو سکتا ہے ان کو کوئی نقصان پہنچ جائے۔ شبلی نعمانی رحمہ اللہ کا اس بارے میں تھوڑا اوپینین ڈفرینٹ ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ انسیڈنٹ جو ہے یہ کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں، ترمذی کی ایک حدیث ہے جو حسن غریب کہا گیا ہے، جس کو حسن غریب، حسن صحیح سے کم درجے کی ہوتی ہے، اور اگر غریب ہو جائے تو اس کی اوتھینٹسٹی ہوتی تو وہ ٹھیک ہے، لیکن اس کو اس طرح سے ایز اے پروف کسی یہ شبلی نعمانی رحمہ اللہ کا کہنا ہے کہ ایز اے پروف کسی انسیڈنٹ کے لیے ہم نہیں لے سکتے۔ بہرحال واٹ ایور دا میٹر از، یہ بات ضرور طے ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اندر جو خوبیاں تھیں وہ عام انسانوں جیسی نہیں تھیں، وہ بہت ڈفرینٹ تھیں۔ جب وہ پروفیشن ہوا ان کا، تجارت انہوں نے شروع کی، تو مکہ مکرمہ میں مشہور ہو گئے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ڈیلنگز بڑی فیئر ہیں، اپنے وعدے کو پورا کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک صحابی کہتے ہیں مسلمان ہونے کے بعد کہ میں نے ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کوئی ڈیلنگ کی، مارکیٹ میں کھڑے تھے، تو میں نے انہیں کہا آپ رکے میں تھوڑی دیر میں آتا ہوں، تو میں یہ کہہ کے چلا گیا اور مجھے بات بھول گئی۔ 3 دن کے بعد مجھے یاد آیا کہ میں نے تو محمد، نبوت سے پہلے کی بات ہے، کہ میں نے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات کہی تھی۔ 3 دن کے بعد جب میں اس جگہ پہ گیا تو میں نے دیکھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ موجود ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ میں 3 دن سے آپ کا یہاں پہ انتظار کر رہا ہوں، اس کے علاوہ کچھ نہیں کہا، کہ مجھے تھوڑی زحمت ہوئی، میں 3 دن سے آپ کا انتظار کر رہا ہوں۔ تو ان صحابی نے مسلمان ہونے کے بعد کہا کہ وعدہ نبھانے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے ہم نے کسی کو نہیں دیکھا۔ حضرت خدیجہ تک بات پہنچی۔ حضرت خدیجہ وہ خاتون تھیں جن کی پہلے 2 مرتبہ شادی ہو چکی تھی، ٹھیک ہے۔ اور ان کو اسی لیے ام حالہ کہا جاتا ہے، کیونکہ حالہ ان کی ایک، سوری مجھ سے میرے ذہن سے نام اسکپ ہو رہے ہیں، بہرحال طاہرہ تو ان کا ایک لقب ہے۔ تو 2 ان کے بچے تھے، اور 2 مرتبہ ان کی شادی ہوئی تھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی سے پہلے۔ خویلد کی یہ بیٹی تھی، وہ خویلد جو تھے یہ اسد کے بیٹے تھے، اور اسد کے دادا جو تھے وہ قصی تھے، جو میں آپ سے آلریڈی عرض کر چکا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شجرہ نسب قصی پہ جا کے حضرت خدیجہ سے مل جاتا ہے۔ حضرت خدیجہ
उस वक्त के मक्का मुकरमा की, जब औरतों को पैदाइश के वक्त में जिंदा दफन कर दिया जाता था और इनहेरिटेंस में उनको कोई हिस्सा नहीं मिलता था। अजीब बात यह है कि हज़रत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा मक्का मुकरमा के आधे बिजनेस की मालिक थी। यानी जब सीरिया की तरफ या यमन की तरफ काफिले जाते थे, तो आधा सामान, 50% जो बिलोंगिंग्स होता था, जो मर्चेंडाइज होता था, वो हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा का होता था, और बाकी 50% पूरे मक्का के बड़े बड़े सरदारों का होता था। बहुत से लोग उनसे शादी के ख्वाहिशमंद थे, लेकिन हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्रपोज किया, अपनी एक सहेली को उनके पास भेजा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरे अंदर किसी को क्या इंटरेस्ट हो सकता है, और ख़ुसूसन खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जैसी खातून को। तो बहरहाल मैं अपने चचा अबू तालिब से पूछूंगा, अगर वो मानते हैं तो आप उनसे पूछ लें, अगर वो मानते हैं तो मुझे कोई एतराज़ नहीं है। यहाँ पे एक चीज़ हमें, दो चीज़ें हमें हमारी सोसाइटी में समझने की ज़रूरत है बहुत ज़्यादा। वो समझने की ये ज़रूरत है कि अल्लाह ताला ने इस शादी में हमें बताया है कि अल्लाह ताला ने औरतों को भी इख्तियार दे रखा है कि अगर वो पसंद करती हैं तो अपने वालिदैन से एक प्रॉपर तरीके से बात कर सकती हैं, और इसको मायूब नहीं होना चाहिए। दूसरी तरफ ये भी तालीम हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कैरेक्टर में मिलती है कि अगर इस किस्म की कोई सिचुएशन हो, तो पेरेंट्स को ट्रस्ट में लेके, उनकी दुआएं लेके, तो ऐसे फैसले करने चाहिए। अगर अपनी मर्जी से कोई फैसला करेगा तो मुश्किल हो जाएगी। ठीक है। बहरहाल शादी हो गई। हज़रत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा के साथ कैसे हुई? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन्होंने ऑफर की कि आप हमारा मर्चेंडाइज लेके जाएं। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्चेंडाइज लेके गए। एक मरतबा सीरिया गए, दो मरतबा यमन गए, ये याद रखिएगा। तो इस पूरी डीलिंग्स के दौरान हज़रत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने जो दो मरतबा यमन का सफ़र था, उससे वापसी पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊंट तोहफे में दिए, या उजरत के तौर पर दिए, वो जो भी था। एक मर्तबा एक ऊंट उजरत में दिया, दूसरी मर्तबा दूसरा ऊंट उजरत में दिया। तो ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इनकम के सोर्सेज इस तरह से चल रहे थे। तो जब देखा कि मुनाफा भी बहुत ज्यादा हो रहा है, डीलिंग्स में भी बहुत ज्यादा फेयर हैं, और कभी आंख मिला के भी बात नहीं करते, हया इतनी ज्यादा हमें आंखों में नजर आ रही है, तो हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने प्रपोज कर दिया शादी के लिए। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जी मेरे चचा से पूछ लें, अगर वो इजाज़त देते हैं तो ठीक है। खैर शादी हुई, अबू तालिब ने उसका खुतबा पढ़ा, और उसके बाद हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने अपना पूरा बिजनेस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले कर दिया। ठीक है। इस शादी से कुछ अरसा पहले, आ, 4 महीने ऐसे हैं इस्लामिक कैलेंडर के जिसमें लड़ाई की इजाज़त नहीं होती थी। अब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का थोड़ा सा सोशल एस्पेक्ट उनकी लाइफ का आपको बता देते हैं। रजब, जिलक़ादा, जिलहज्जा और मुहर्रम, ये 4 महीने ऐसे थे जिसमें कुरैश के लोग जंग को जायज़ नहीं समझते थे। और ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने से बात चल रही थी। लेकिन हुआ ये कि कैस एक कबीला था, उन्होंने इसका वायलेशन किया, और उसकी वजह से जंग छिड़ गई। क्योंकि ये मुक़द्दस महीनों में हुई थी, जिसमें जंग की इजाज़त नहीं है, तो इसलिए इसको हर्बे फिजार कहते हैं। ठीक है, फजूर से, गुनाह से, हर्बे फिजार। जब ये फाइट हुई तो कुरैश हक पर थे, और कुरैश को जो लीड कर रहे थे वो हर्ब बिन उमैया थे, अबू सुफियान के फादर। ठीक है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ वो थे उस वक्त में। खैर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनु हाशिम के विंग में ज्वाइन किया, और हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत ज़ुबैर बिन अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब और अपने दीगर चचों के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उसमें पार्टिसिपेट किया। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फाइट नहीं किया। ठीक है, हालांकि वो फाइट कर सकते थे, उस एज में थे, लेकिन नहीं किया। इसी के बाद फिर हुआ ये कि
इन लोगों ने एक कौंसल बुलाई अब्दुल्ला बिन जदान के घर में। एक, दो लोगों का नाम फजील था और एक का नाम मुफद्दल था। तो इसी वजह से इस हल्फ को, इस ट्रीटी को हल्फुल फजूल कहा जाता है। इन लोगों ने क्या हल्फ लिया कि हम हमेशा मजलूम के खिलाफ, मजलूम के हक में जालिम के खिलाफ हम खड़े होंगे और मजलूम की मदद करेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर ये लोग मुझे सुर्ख ऊंट ऑफर करते, सुर्ख ऊंट, इसको यूं समझ लें कि पाकिस्तान में कोई बंदा आपको ऑडी V8, ऑडी की A8 है या कौन सी है, या मर्सिडीज एस क्लास आपको ऑफर कर दे, ठीक है, और दूसरी तरफ वो आपको ये कहे कि भाई आप इस एग्रीमेंट पे साइन करें कि हमेशा आप जालिम के खिलाफ मजलूम की मदद करेंगे, इस किस्म की सिचुएशन है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि अगर मुझे ये सुर्ख ऊंट ऑफर करते तो मैं वो कबूल ना करता, मैं इस एग्रीमेंट को कबूल करता। और नबूवत हासिल करने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने जो नबूवत अता की, तो उसके बाद भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कह रहे हैं कि अगर आज भी मुझे इस तरह के किसी ट्रूस के लिए, किसी ट्रीटी के लिए ये मुझे बुलाएंगे तो मैं सर के बल चल के जाऊंगा। ये नबूवत से पहले का इंसिडेंट है। हम अगर अपने आप पे गौर करें तो क्या हम इस तरह खड़े हो सकते हैं किसी जालिम के खिलाफ? क्या हम, एक छोटी सी बात है, हम और कुछ ना कर सकें, हम एक सोशल बाइकॉट ही कर सकते हैं, हम एक फाइनेंशियल बाइकॉट कर सकते हैं किसी जालिम स्टेट के खिलाफ, इसराइल के खिलाफ? ये सोचने वाली बात है कि हमें हमारे थोड़े से बेनिफिट्स जो है ना, वो हमें बहुत ज्यादा नजर आ रहा होता है कि नहीं यार, अगर हम इनके खिलाफ खड़े हुए तो हमारा तो कारोबार तबाह हो जाएगा, हमारा तो ये वो हो जाएगा, वो हो जाएगा। हम फलस्तीन के लिए कहाँ आवाज बुलंद कर रहे हैं? ठीक है, तो ये सोचने वाली बात है। आखिर में क्या हुआ, मक्का मुकरमा के अंदर सैलाब आ गया, और मक्का मुकरमा के सैलाब में सबसे ज्यादा जो चीज डैमेज हुई वो खाना काबा डैमेज हुआ, क्योंकि खाना काबा नीचे था और बाकी सारा शहर इसके इर्द गिर्द पहाड़ियों में ऊपर था, वादी में था ना खाना काबा, तो पानी जब बहुत ज्यादा आता था तो वो उसमें जमा हो जाता था, डैमेज हो गया। अब डैमेज हुआ तो लोग परेशान हुए कि इसको रेनोवेट करना है, और रेनोवेट करने के लिए इसको सबसे पहले डिमोलिश करना पड़ेगा। अब लोग परेशान थे कि हम इसको डिमोलिश करें तो अभी हाथी वालों का वाकया तो अभी कोई 50 30 40 साल पहले हुआ है, अगर हम इसको हाथ लगाएं और अल्लाह ताला का कोई अजाब आ जाए तो फिर उससे हमें कौन बचाएगा? परेशान थे। एक बंदा आके बढ़ा, उसने कहा कि मैं अल्लाह का नाम लेके इसका एक पत्थर उखाड़ रहा हूँ, अगर मुझे कुछ हुआ तो इसको इसी हालत में रहने देना, नहीं तो हम फिर क्या करेंगे, हम इसको रेनोवेट करेंगे। उन्होंने एक पत्थर उखाड़ दिया, तो 2 3 दिन लोगों ने वेट किया, उन्हें कुछ नहीं हुआ, तो लोगों ने कहा कि चलो इसमें खैर है। अब लोगों ने ये किया कि जद्दा से उन्हें पता चला कि एक बहरी जहाज तबाह हो गया है। वलीद बिन मुगीरा गया जद्दा, और उन्होंने वहां जाके उसका पूरा वो जो रबल था वो खरीद लिया और खाना काबा लिया, क्योंकि उसकी लकड़ी ऑब्वियसली बड़ी सॉलिड थी खाना काबा की छत वगैरह बनाने के लिए। उसी जहाज के अंदर एक आर्किटेक्ट भी था बाकोम, जो रोमन आर्किटेक्ट था, और रोमन आर्किटेक्चर आपने देखा है कि कितना आज तक स्टे किया हुआ उसने। तो वो उनको लेकर आए, खाना काबा की तामीर शुरू हुई। जो जब खाना काबा हजर अस्वद तक पहुंचा तो लोगों में लड़ाई हो गई, और जैसे मूवीज में नहीं होता कि वो एक ब्लड में हाथ डालते हैं और फिर प्रॉमिस करते हैं कि हम मरते दम तक लड़ेंगे, इसी तरह अरब का भी ये एक कल्चर था कि वो बाउल में खून रखते थे, खून में अपनी उंगलियां डिप करते थे और कसम उठाते थे अल्लाह की जात पे कि या तो हम लड़ते लड़ते मर जाएंगे या अपना हक छीन लेंगे। इस किस्म की सिचुएशन थी, क्योंकि बाकी सारे पत्थरों को ले डाउन करना तो आसान था, और वो खाना काबा में हर पत्थर एक ही जैसा स्टेटस रखता था, लेकिन हजरे अस्वद स्पेशल था। इसके बारे में अकीदा ये था और आज भी है कि हम जब भी इस्तिलाम करते हैं या
ہم طواف کرتے ہیں تو ہمارا حجر اسود سے شروع ہوتا ہے، حجر اسود پہ ہی طواف ختم ہوتا ہے، اور اس کو بوسہ دینے سے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ گناہ معاف کرتے ہیں۔ حضرت عمر نے حجر اسود کو ایک مرتبہ چومتے ہوئے کہا تھا کہ میں جانتا ہوں کہ تم ایک پتھر ہو، تم مجھے کوئی فائدہ یا نقصان نہیں دے سکتے، لیکن میں تمہیں اس لیے چوم رہا ہوں کہ تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چوما۔ تو یہ ہمارا عقیدہ ہے، اس کو کلیئر رکھیے گا کہ ہم خانہ کعبہ کی عبادت نہیں کرتے، ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اس کے حکم میں ہم خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہیں، اسی کے حکم پہ ہم حجر اسود کو بھی چومتے ہیں۔ لیکن ایک بڑا مقدس چیز تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے، آسمان سے جنت سے اتارا گیا یہ پتھر تھا، اور اس کی خاص وقت تھی۔ مکہ مکرمہ کے 10 قبیلوں میں یہ فائٹ تھی کہ یہ پتھر لگانا ہمارا رائٹ بنتا ہے، ہم کسی اور کو نہیں لگانے دیں گے کیونکہ وہ آر دی بیسٹ۔ امر ابو امیہ بن مغیرہ نام کے ایک بزرگ تھے جو مکہ مکرمہ میں سب سے بزرگ تھے، انہوں نے کہا کہ یار فائٹ نہ کرو، یوں کرتے ہیں کہ کل صبح جو سب سے پہلے خانہ کعبہ کے اندر بندہ آئے گا اس سے ڈیسائیڈ کروا لیتے ہیں۔ ان کا گڈ ون، انتظار کیا تو اگلے دن صبح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ یہ سیرت کی کتابوں میں لکھا، اور انہوں نے پوچھا کہ کیا مسئلہ ہے، بتایا گیا کہ جی یہ مسئلہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک چادر رکھی منگوا کے، اور اس حجر اسود کو اٹھا کے اس چادر پہ رکھا۔ یہ دیکھنے کو ہمیں بڑا بعض اوقات ہمیں فیل ہوتا ہے کہ یار یہ تو باہر، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے باقی سرداروں کو کہا کہ اب آپ اس کو اٹھائیں اور اس جگہ پہ لے کے جائیں جہاں پہ حجر اسود لگانا ہے۔ ان سب سرداروں نے وہ چادر پکڑی اور چادر لے کے اس جگہ تک پہنچے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے اٹھا کے حجر اسود کو اس کی جگہ پہ رکھ دیا، سب کا کنٹریبیوشن ہو گیا، اور لوگ بڑے خوش ہوئے کیونکہ لوگوں کے ذہن میں صرف ایک ہی بات تھی کہ یہ میں ہی لگاؤں گا تو یہ مسئلہ ریزالو ہوگا، ادروائز یہ ریزالو نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ایسی تجویز نکالی جس میں سب کا کنٹریبیوشن بھی ہو گیا اور کسی کو کوئی اس کے اوپر اعتراض بھی نہیں ہوا۔ ٹھیک ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی تو ڈیسائیڈ کر سکتے تھے بنو ہاشم لگائیں گے جی۔ آپ تھوڑا سا اگر آپ میں سے کسی نے ٹرائبل اس کا ہو ایکسپیرینس ہو تو وہ زیادہ سمجھ سکتا ہے اس بات کو۔ ہم ایک مرتبہ انٹیریئر سندھ میں گئے تھے، مجھے ایک سٹوری یاد آ گئی۔ انٹیریئر سندھ میں گئے تھے تو یہ بیک ان 2010 جب آیا تھا نا سیلاب، تو 300 ملین لوگ جو تھے، 30 ملین لوگ جو تھے وہ ڈسپلیس ہو گئے تھے اپنے گھروں سے۔ تو اس وقت ہم ریہیبلیٹیشن کے لیے ہم ایک این جی او کے ساتھ گئے تھے، ٹیم کو لیڈ کر رہا تھا میں۔ تو وہاں پہ لوگوں کو پتا چلا کہ بھائی کوئی این جی او کے لوگ آئے ہوئے ہیں اور وہ بڑا سپورٹ کر رہے ہیں۔ تو ایک بندہ میرے پاس آیا، مجھے آ کے کہنے لگا سائیں مجھے جو ہے نا کچھ پیسے چاہیے۔ تو میں نے کہا بھائی بتائیں کس لیے چاہیے آپ کو پیسے، کیونکہ ہمارے پاس پیسہ بھی تھا، میڈیسن بھی تھی، خوراک بھی تھی، بہت کچھ تھا۔ اس نے کہا کہ یار میرا ابا فوت ہوا تھا نا تو اس وقت میرے پاس پیسے نہیں تھے، اور میرے ابا کو نا ہم نے دوسرے قبیلے والوں کے قبرستان میں دفن کیا، تو اس کی روح کو تکلیف ہو رہی ہوگی، تو اگر آپ ہمیں کچھ پیسے دیں گے تو ہم اس کی لاش کو جو ہے نا یہاں سے نکال کے تو اپنے قبیلے کی سر قبرستان میں آپ کی آواز چلی گئی ہے۔ اب آ رہی ہے آواز؟ انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے نا میرے ابا کو تکلیف ہو رہی ہوگی تو میں انہیں اپنے دوسرے اپنی قوم کے قبرستان میں دفن کروں گا۔ تو سم ٹائمز یہ جو ٹرائبل پریجوڈائز ہوتا ہے نا، یہ اس حد تک ڈیپ روٹیڈ ہوتا ہے۔ لیکن جب ہم نے سیرت کو پڑھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ڈیسیجن پہ ہمیں بڑی حیرت ہوتی ہے کہ اس ٹرائبل انوائرمنٹ میں رہنے کے باوجود بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سوچ ایک ٹرائب سے بہت آگے کی سوچ تھی۔ ہی واز آن دا پرفیکشن آف ہیومینٹی۔ ٹھیک ہے، تو یہ کچھ انسیڈنٹس ہیں جو ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لائف سے امپریس کر دیتے ہیں ایون بیفور پروفٹ ہوڈ، اور ہمیں یقین ہو جاتا ہے کہ اللہ عالم حیث یجعل رسالتہ، اللہ بہتر جانتے ہیں کہ اللہ نے اپنا پیغام پہنچانے کے لیے کس کو چننا ہے۔
ٹھیک ہے. اب یہ جو 13واں انسیڈنٹ ہے نا، یہ ایک ٹرانزیشن فیز ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اس سیگمنٹ سے اس سیگمنٹ میں، جس کو ہم میڈیٹیشن، مراقبہ یا کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. تو اس کے اوپر ہم انشاءاللہ نیکسٹ ویک ڈسکشن کریں گے.